subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसा शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 18 अफराद जान बहक, 535 की हालत तशवीशनाक। कोरोना के वार जारी, फाल केसेस की तादाद 32,000 से ज़ायद हो गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा काबुल, अफगान सदारती महल में पुरतपाक इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी की दावत पर पहली बार काबुल का दौरा कर रहे हैं। दो दहाइयों बाद कराची सर्कुलर रेलवे ट्रैक पर आ गई। शेख रशीद ने इब्तदाई तौर पर सिटी स्टेशन और पिपरी के दरमियान KCR का इफ्तिताह कर दिया। मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर 20 अरब डॉलर से बढ़ गए। करंट अकाउंट तवाज़ुन में भी बेहतरी का सिलसिला जारी। ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर, आला क्लीन क्वालिटी, 75% फूड ग्रेड अल्कोहल, नॉन स्टिकी और नॉन ऑयली फार्मूला। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें www.greenish.com। कनाडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है। हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है रिलायबल, ट्रस्टवर्दी एंड ऑनेस्ट। लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 905-956-6699। फॉर फैमिली लॉ, रियल एस्टेट, विल्स और किसी भी तरह के एफिडेविट या पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉ फर्म ऑफ शिखा शारदा, 905-956-6699। पहली कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री है। कॉल लॉयर शिखा शारदा, 905-956-6699। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क में 24 घंटों के दौरान मजीद 547 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए, जिससे मुल्क में कोरोना के मुसद्दिका केसेस की तादाद 3,65,927 हो गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस इन्फेक्शन की वजह से मजीद 18 अफराद जाबहक हो गए, जिसके बाद मरने वालों की मजमूई तादाद 7,248 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क में 24 घंटों के दौरान मजीद 547 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए, जिससे मुल्क में कोरोना के मुसद्दिका केसेस की तादाद 3,65,927 हो गई है। मुल्क में 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से मजीद 18 अफराद के इंतकाल के बाद पाकिस्तान में कोरोना से इंतकाल करने वालों की तादाद 7,248 हो गई है, जबकि 535 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। NCOC का कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान में कोरोना के फाल केसेस की तादाद 32,005 है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 886 कोरोना मरीज़ सेहतयाब हुए, जिसके बाद मुल्क में कोरोना से सेहतयाब अफराद की तादाद 3,26,674 हो गई। कोरोना की तशखीस के लिए मुल्क में 24 घंटों के दौरान 36,899 टेस्ट किए गए। मजमूई तौर पर अब तक पाकिस्तान में 41,78,739 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर अफगानिस्तान में मौजूद हैं, जहां उनका शानदार इस्तकबाल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अफगान सदारती महल पहुंचे, जहां अफगान सदर अशरफ गनी ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर अफगानिस्तान में मौजूद हैं, जहाँ उनका शानदार इस्तकबाल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अफगान सदर अशरफ गनी की खसूसी दावत पर एक रोज़ा दौरे पर काबुल पहुँचे हैं। उनके हमरा वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद क़ुरैशी, मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद और अफगानिस्तान में पाकिस्तान के नुमाइंदा खसूसी समेत दीगर अहम शख्सियात भी हैं। काबुल एयरपोर्ट पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और वफ्द का इस्तकबाल अफगान वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद हनीफ अतमर ने किया, जिसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अफगान सदारती महल पहुँचे, जहाँ अफगान सदर अशरफ गनी ने उनका इस्तकबाल किया। इस मौके पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का दौरा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान आला सतह राबतों के मुस्तकिल सिलसिले का हिस्सा है। इससे दोनों बिरादर ममालिक के दरमियान
کثیر الجہتی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ واضح ہے کہ وزیر اعظم عمران خان افغانستان کے صدر اشرف غنی کی دعوت پر پہلی بار کابل کا دورہ کر رہے ہیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے کل عدم جماعت الدعوہ کے سربراہ پروفیسر حافظ محمد سعید کو قید کی سزا سنا دی۔ لاہور میں جج ارشد حسین بھٹہ کی عدالت نے سی ٹی ڈی کی طرف سے درج مقدمہ نمبر 16/19 اور 25/19 پر فیصلہ سناتے ہوئے حافظ سعید سمیت چار افراد کو دو مقدمات میں قید کی سزائیں سنائیں۔ حافظ محمد سعید، پروفیسر ظفر اقبال اور یحییٰ مجاہد کو 10.5 سال کی سزا سنائی، جبکہ پروفیسر حافظ عبد الرحمان مکی کو 6 ماہ قید کی سزا سنائی گئی ہے۔ پروفیسر حافظ محمد سعید جولائی 2019 سے گرفتار ہیں اور ان کے خلاف اب تک 4 مقدمات کے فیصلے سنائے جا چکے ہیں۔ جماعت الدعویٰ کے رہنماؤں کے خلاف سی ٹی ڈی کی طرف سے کل 41 مقدمات درج ہیں، جن میں سے 24 مقدمات کے فیصلے ہو چکے ہیں، جبکہ باقی اے ٹی سی عدالتوں میں زیر سماعت ہیں۔ حافظ سعید کو اس سے قبل رواں سال 12 فروری کو جج ارشد حسین بھٹہ نے ہی 2 کیسز میں 11 سال قید اور 30,000 روپے جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ کے سی آر میں انسٹال ہونے والی تمام چیزیں کراچی پہنچا دی گئیں۔ کے سی آر کی 40 کوچیز بنا رہے ہیں، جس میں سے 15 آج چلائی جا رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ 2 دہائیوں بعد کراچی سرکولر ریلوے ٹریک پر آ گئی۔ شیخ رشید نے ابتدائی طور پر سٹی اسٹیشن اور پپری کے درمیان کے سی آر کا افتتاح کر دیا۔ انہوں نے یک طرفہ کرایہ 50 کے بجائے 30 روپے کرنے کا اعلان بھی کیا۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ کے سی آر میں انسٹال ہونے والی تمام چیزیں کراچی پہنچا دی گئیں۔ کے سی آر کی 40 کوچیز بنا رہے ہیں، جس میں سے 15 آج چلائی جا رہی ہیں۔ 750 روپے میں کے سی آر کا مہینے بھر کا پاس بنوا سکتے ہیں۔ 1 سال میں کے سی آر کو مکمل طور پر ماڈرن کر دیں گے۔ پاکستانی تاریخ میں کے سی آر کا کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے۔ 30 روپیز اس کا کرایہ ہوگا، اور جو مزدور لوگ اور محنت کش لوگ پاس بنوانا چاہیں، 750 روپے مہینے کا اس کا پاس ہوگا۔ شیخ رشید کا کہنا تھا سپریم کورٹ کے حکم پر صدقے دل سے عمل درآمد کر رہے ہیں، عدالت نے سب کو چابی دی تو کام چلا۔ انہوں نے کہا کراچی میں بڑا قبضہ مافیا ہے، ریلوے کی زمین پر لوگوں نے قبضے کیے ہوئے ہیں۔ سندھ حکومت کوشش کرے گی تجاوزات ختم کرائے۔ ٹرین چلتی رہے تو زندہ رہتی ہے، رک جائے تو لوگ چیزیں چوری کر لیتے ہیں۔ لوگوں نے ٹرینوں میں صابن اور تولیے نہیں چھوڑے، وہ بھی چوری کر لیے۔ اور سندھ گورنمنٹ کوشش کرے گی، کیونکہ ہمیں پولیٹیکل سپورٹ نہیں مل رہے قبضہ مافیا۔ 25 سال میں سارا قبضہ مافیا چھا گیا ہے، کے سی آر کے ٹریک پہ قبضہ مافیا چھا گیا ہے۔ جیسے جیسے ہم خالی کر رہے ہیں، اس کو چلانے جا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر ریلوے نے مزید کہا گلگت میں زبردست انتخابات ہوئے، اپوزیشن آزاد کشمیر کے انتخابات کی فکر کرے۔ اپوزیشن گلگت بلتستان کے الیکشن نہیں مان سکتی تو کوئی الیکشن نہیں مان سکتی۔ پوری دنیا میں جہاں جمہوریت ہے، وہاں ہارنے والا مان ہی نہیں رہا۔ ووٹ کی عزت کو شدید قسم کا خطرہ ہے، انہی لوگوں سے خطرہ ہے جو شکست تسلیم نہیں کر رہے۔ ان کا کہنا تھا وزیر اعظم سینٹ الیکشن میں شو آف ہینڈ سے انتخابات کرانا چاہتے ہیں۔ جو جو فوج کے خلاف بیانیاں دے رہا ہے، وہ عمران خان کی خدمت کر رہا ہے۔ جو جو بیانیاں، جو جو فوج کے خلاف بات کرتا ہے، وہ عمران خان کی خدمت کر رہا ہے، اس کی مخالفت نہیں کرتا۔ صرف ریاضت کی کمی ہے، صرف ایکسپیرینس نہیں ہے۔ حکومتی اقدامات کی بدولت زر مبادلہ کے ذخائر 20 ارب ڈالر کی سطح عبور کر گئے ہیں، جبکہ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس 1.16 ارب ڈالر رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ حکومتی اقدامات کی بدولت زر مبادلہ کے ذخائر 20 ارب ڈالر کی سطح عبور کر گئے ہیں، جبکہ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس 1.16 ارب ڈالر رہا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق زر مبادلہ کے ذخائر 20 ارب ڈالر کی سطح عبور کر گئے ہیں۔ گزشتہ ہفتے کے دوران زر مبادلہ کے سرکاری ذخائر میں
19,10,00,000 का इजाफा हुआ। 13 नवंबर को मजमुई ज़खायर की मालियत 20,08,56,00,000 की सतह पर आ गई। ज़र मुबादला के सरकारी ज़खायर 12,93,12,00,000 की सतह पर आ गए हैं, जबकि कमर्शियल बैंकों के पास 7,15,44,00,000 के ज़खायर मौजूद हैं। मरकजी बैंक के मुताबिक रवां माली साल के पहले 4 माह 1 जुलाई तक 31 अक्टूबर के दौरान में जारी खाते के तवाज़ुन में नुमाया बेहतरी हुई है। सितंबर में करंट अकाउंट 5,90,00,000 जबकि अक्टूबर में 38,20,00,000 सरप्लस रहा। इस तरह रवां माली साल के पहले 4 माह जारी खाते का मजमुई फाजिल बैलेंस 1,20,00,000,000 रहा है। गुज़िश्ता साल के इसी अरसे में जारी खाते को 1.4 अरब डॉलर का खसारा था। जारी खाते का तवाज़ुन बेहतर बनाने में तरसीलात में इजाफे और तजारती खसारे में कमी ने अहम किरदार अदा किया। रवां साल के पहले 4 माह जारी खाते का फाजिल बैलेंस 1.20 अरब डॉलर रहा, जबकि गुज़िश्ता साल के इसी अरसे में 1.4 अरब डॉलर खसारा था। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद। Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.